बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग। प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में नाजरीन मोहतरमा आज 12 जून 2021 है और हफ्ते का रोज़ है। हफ्ते के रोज़ के ख़बरनामे के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे ख़बरनामे में स्पेन, यूरोप और दूसरे मुल्कों की ख़बरें भी शामिल होती हैं। आज की सबसे पहली ख़बर का ताल्लुक स्पेन से है कि जेंडर बेस्ड वायलेंस यानी जिन्स परस्ताना तशद्दुद के ख़िलाफ़ हज़ारों अफराद एक बार फिर स्पेन की सड़कों पर निकल आए और पूरे स्पेन में जेंडर बेस्ड वायलेंस के खिलाफ रैलियां निकाली गई। मुजाहिरीन में ज़्यादातर ख़वातीन और बहुत से नौजवान शामिल थे। इस ज़िमन में बार्सिलोना के प्लासा सान जौमा पर एहतजाज हुआ, जिसमें सैकड़ों शुरका ने ख़वातीन के इस्तेहसाल, तशद्दुद और कत्ल व गारतगरी के खिलाफ नारे लगाए और अपने गम व गुस्से का इजहार किया। मैड्रिड में पोर्ता दे सोल, वेलेंसिया, आइसलैंड, कनारिया, तेनरिफे समेत दीगर शहरों में बड़े रैलियां हुई। रवां साल स्पेन में जिनसी तफरीक यानी जेंडर बेस के ऊपर होने वाले तशद्दुद का शिकार 18 ख़वातीन और 4 कम नौ उम्र बने हैं और अपनी जानों से गए हैं। स्पेन के सूबा कातालुनिया में अब तक 20 लाख से ज़ायद अफराद को वैक्सीन की दोनों खुराकें लग चुकी हैं और इनकी कुल तादाद 20,12,019 हो चुकी है, जो कुल आबादी का 25.7% बनती है, जबकि 42% आबादी को कम से कम वैक्सीन की एक खुराक लग चुकी है और अब 40 साल से ज़ायद उम्र का कोई शख्स वैक्सीन के इंजेक्शन लगवाने के लिए ऑनलाइन अपॉइंटमेंट ले सकता है। स्पेन के सूबा कातालुनिया में नाइट लाइफ सेक्टर ने ऐलान किया है कि 21 जून से डिस्को क्लब्स और नाइट क्लब्स कातालुनिया में दोबारा खुल जाएंगे और ये क्लब रात 3:30 बजे तक खुल सकेंगे और इनमें शुरका की गुंजाइश 50% होगी और सोशल डिस्टेंस की भी ज़रूरत नहीं होगी। ड्रिंक की फ़रोख्त की इजाज़त होगी, मगर सीटिंग अरेंजमेंट के साथ। स्पेन की नेशनल पुलिस ने गरनाता में 9 अफराद को जिनसी तौर पर 9 ख़वातीन का इस्तेहसाल करने के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया है, जिनसे वो जिस्म फरोशी कराते थे और इनसे 24 घंटे रिहाइश गाहों पर काम लिया जाता था और मनशियात फरोशी भी कराई जाती थी। इसने तमाम कोलंबियन नज़ाद मुतासरा ख़वातीन को रिहा करा दिया है। गिरफ्तार अफराद अस्पानवी, कोलंबियन, बोलीवियन, डोमिनिकन रिपब्लिकन और रोमानिया के शहरी हैं। स्पेन के सूबा कातालुनिया के इलाके ला रोका दिल बाइस में 2 कारों के तसादुम के नतीजे में करदादियों से ताल्लुक़ रखने वाले 27 साल ड्राइवर की मौत हो गई। हादसे की वजूहात पर तफ्तीश जारी है कि 2 कारें आपस में कैसे टकरा गई और जिसके नतीजे में एक कार ड्राइवर हलाक हो गया और 2 अफराद जख्मी हुए, जिनको ग्रानियर के अस्पताल में इलाज के लिए लाया गया है। कातालुनिया के इंटरसिटी रोड नेटवर्क पर रवां साल ट्रैफिक हादसात में 52 अफराद हलाक हो चुके हैं। बार्सिलोना के करीबी इलाके सान जुआन डिस्पी में पुलिस ने एक खातून को गिरफ्तार किया है, जिस पर इल्ज़ाम है कि इसने अपनी 4 साला बेटी को कत्ल किया है और मुलज़मा का मौक़िफ़ है कि इसने बेटी को इसलिए कत्ल किया क्योंकि उसने अपने वालिद को तकलीफ पहुंचाई थी। मुलज़मा ने अदालत को बताया कि इसने अपनी 4 साला बच्ची को मारने के लिए 3 माह कबल प्लानिंग की थी। मुलज़मा ने खुदकशी की कोशिश भी की थी। अदालत ने मुलज़मा को बिला ज़मानत जेल भेज दिया है। फ्लामेंको सिंगर दियागो इल सागाला ने अपनी गिरफ्तारी के खिलाफ एहतजाजन मालागा के इलाके में होने वाले अपने कंसर्ट को मनसूख कर दिया है। मारूफ फ्लामेंको सिंगर सेगाला को पुलिस ने गिरफ्तार किया था क्योंकि इनके खिलाफ इनकी अहलिया ने बदसलूकी की रिपोर्ट दर्ज कराई थी और उन्हें पुलिस स्टेशन में रात गुजारने के बाद रिहा किया गया था। कातालान पुलिस मोसेस दे स्क्वाड्रा ने बार्सिलोना के इलाके बारो दे बेबेब में पुलिस ने एक शख्स को मनशियात फरोशी के इल्ज़ाम में गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तार शख्स से 50 ग्राम हशीश बरामद हुई है और 17,000 यूरो नकद भी मिले हैं। मुलज़म से 2 जाली गन भी मिली हैं जो वो मुजरमाना सरगर्मियों के लिए इस्तेमाल करता था। स्पेन की नेशनल पुलिस ने मनशियात की स्मगलिंग के खिलाफ पुलिस ऑपरेशन में दानिया शहर में 7 अफराद को गिरफ्तार किया है। मुलजमान से 260 ग्राम कोकीन, 7 किलो मैरिजुआना, नशा आवर गोलियां और दीगर अशिया बरामद हुई हैं। तमाम अफराद का ताल्लुक स्पेन से है। इटली में लापता होने वाली 18 साल लड़की सुमन अब्बास के एक चचा और एक कज़न की तलाश जारी है, जबकि एक कज़न गिरफ्तार हो चुका है और इसके माँ बाप पाकिस्तान फरार हो चुके हैं।
پراسیکیوٹر کو شبہ ہے کہ ان پانچوں نے مل کر اس لڑکی کو قتل کر کے اس کی لاش کو ٹکانے لگا دیا ہے، تاہم اب تک کسی قسم کی باقیات نہیں ملی ہیں۔ پولیس مئی سے نوویلیرا کے گرد زرعی اراضی کی تلاش کر رہی ہے اور مٹی میں باقیات کی تلاش کے لیے الیکٹرو میگنیٹک سینسرز کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ پولیس نے 29 اپریل کی CCTV فوٹیج بھی جاری کی ہے اور حکام کا خیال ہے کہ یہ قتل ایک دن پہلے کی ویڈیو ہے، جس میں ان کے بقول 3 افراد کو کھدالوں، بیلچوں اور ایک نیلے رنگ کے بیگ کے ساتھ دیکھا جا سکتا ہے۔ سمن کے والد نے صحافیوں سے بات چیت کرتے ہوئے کہا تھا کہ سمن عباس بیلجیم گئی ہے اور زندہ ہے، مگر وہ سامنے نہیں آ سکی۔ کینیڈا کے صوبہ انٹاریو کے شہر لندن میں حال ہی میں قتل کر دیے جانے والے 4 پاکستانی نژاد مسلم شہریوں کی یاد میں گزشتہ روز ایک مارچ منعقد ہوا، جس میں مختلف مذاہب کے افراد نے شرکت کی تھی۔ یہ مارچ اسلامی فوبیا اور نسل پرستی کی مخالفت میں کیا گیا۔ ایک ہی خاندان کے 4 پاکستانی نژاد کینیڈین شہریوں کی نماز جنازہ آج سپہر ادا کر دی گئی۔ ایک 19 سالہ دہشت گرد نے اپنا پک اپ ٹرک دانستہ طور پر ان 4 پر چڑھا دیا تھا۔ فرانسیسی صدر ایمانوئل میکروں کو تھپڑ مارنے والے شخص کو 4 ماہ قید کی سزا سنا دی گئی۔ تاریل نامی شخص نے عدالت میں اپنا جرم قبول کرتے ہوئے کہا کہ اس سے یہ حرکت اچانک جذبات میں سرزد ہوئی ہے۔ یورپی یونین کے ارکان پارلیمنٹ نے نئے سفری سرٹیفکیٹ، جسے کرونا پاسپورٹ بھی کہا جا رہا ہے، کی توثیق کر دی ہے۔ سرٹیفکیٹ کے باعث یورپی یونین کے رکن ممالک کو ایک دوسرے کے ملکوں میں سفر کے لیے کوارنٹین ہونا پڑے گا اور نہ ہی انہیں کرونا وائرس کے اضافی ٹیسٹ کرانا پڑیں گے۔ یورپی یونین کی منظوری کے بعد رواں موسم گرما میں سفر کے لیے پاس کی راہ ہموار ہو گئی ہے۔ متحدہ عرب امارات کی دوسری سب سے زیادہ آبادی والی ریاست ابوظبی میں کرونا وائرس کی ویکسین نہ لگوانے والوں کے لیے نئی پابندیاں لگائی جا رہی ہیں۔ عرب میڈیا کے مطابق ان پابندیوں کا اطلاق 15 جون سے ہوگا۔ نئی پابندیوں کے تحت خریداری مراکز، مالز، ریسٹورنٹ، کافے اور دیگر عوامی مقامات پر صرف ایسے افراد کو داخلے کی اجازت ہوگی جنہوں نے کرونا ویکسین لگوائی ہوگی یا ان کا کرونا ٹیسٹ منفی آیا ہے۔ سعودی عرب نے اپنے قانون میں اہم تبدیلی کی ہے، جس کے بعد اب ملک میں رہنے والی خواتین والد یا کسی مرد یا سرپرستی کی مرضی کے بغیر آزادانہ زندگی گزار سکیں گی۔ سعودی قانونی حکام نے قانون کے آرٹیکل 169 سے پیراگراف B کو حذف کر دیا ہے، جس میں کہا گیا تھا کہ ایک بالغ سنگل، طلاق یافتہ یا بیوہ عورت کو اس کے مرد سرپرست کے حوالے کر دیا جائے گا۔ اس کی بجائے قانون میں ترمیم کرتے ہوئے کہا گیا ہے کہ ایک بالغ عورت کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ اس بات کا انتخاب کرے کہ وہ کہاں رہنا چاہتی ہے۔ عورت کا سرپرست اس کے بارے میں صرف اس وقت اطلاع کر سکتا ہے جب اس کے پاس کوئی ثبوت ہو کہ مذکورہ خاتون کسی جرم کا ارتکاب کرنے والی ہے۔ متحدہ عرب امارات کی ریاست ابوظبی نے زائد المیعاد ویزے اور اقاموں کے حامل غیر ملکیوں کے لیے خصوصی رعایت کا فیصلہ کیا ہے۔ عرب میڈیا کے مطابق زائد المیعاد ویزے اور اقاموں کی حامل غیر ملکی مفت کرونا وائرس کی ویکسین لگوا سکتے ہیں۔ اماراتی محکمہ صحت کے مطابق ویکسین لگوانے کا مقصد غیر ملکیوں کی مشکلات میں کمی کرنا اور صحت کی ضمانت دینا ہے۔ پاکستانی حکام کے مطابق پولیس نے مقامی مذہبی شخصیت کو گرفتار کر لیا ہے، جس نے ایک ویڈیو میں پاکستانی نوبل انعام یافتہ ملالہ یوسفزئی کو ان کے شادی سے متعلق ایک بیان کے حوالے سے دھمکی دی تھی۔ مفتی سردار علی حقانی کو ملک کے شمال مغربی صوبہ پختونخوا کے ضلع لکی مروت میں حراست میں لیا گیا۔ ملالہ نے شادی سے متعلق اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا تھا کہ میں ابھی تک یہ نہیں سمجھ پائی کہ لوگ شادی کیوں کرتے ہیں۔ اگر آپ کسی شخص کو اپنی زندگی میں شامل کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو شادی کے کاغذ پر دستخط کرانا کیوں لازمی ہے؟ یہ محض ایک پارٹنرشپ کیوں نہیں ہو سکتی؟ جب بات ہو 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز۔ گرل تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبد الرحمن کی فخریہ پیشکش، غریب و امیر کے لیے۔ بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ کا یہ استے نمبر 9 نزد دراسانہ ہاسپٹل، بارسلونا۔ سعودی عرب کی وزارت حج نے رواں سال حج کی پالیسی کا اعلان کر دیا۔ اس برس بھی محدود عازمین ہی حج کر سکیں گے۔ رواں سال کورونا کے سبب 60,000 افراد فریضہ حج ادا کر سکیں گے۔ سعودی عرب کی حکومت نے پاکستان سمیت 20 ممالک کے ان شہروں کے جن کے وزٹ ویزے ختم ہو رہے تھے، فیس کے بغیر توسیع کی سہولت دینے کا اعلان کر دیا ہے۔
पाकिस्तानी पंजाब की हुकूमत ने फैसला किया है कि जो अफराद कोरोना वायरस की वैक्सीन लगवाने से इनकारी हैं उनके सिम कार्ड ब्लॉक कर दिए जाएंगे। सूबाई हुकूमत का ये इकदाम कोविड-19 के फैलाव को रोकने और 18 साल से ज़्यादा उम्र के अफराद के लिए वैक्सीनेशन के अमल को तेज़ करने के लिए किए गए इकदाम का हिस्सा है। पाकिस्तान में कोरोना वायरस की वैक्सीन न लगवाने वाले पुलिस एहलकारों को न सिर्फ तनख्वाहें रोकी जाएंगी बल्कि इन्हें मुअत्तल भी कर दिया जाएगा। सिंध के शहर लाड़काना में कोरोना की वैक्सीन न लगवाने वाले पुलिस के 671 एहलकारों की तनख्वाहें रोक दी गई हैं। खैबर पख्तूनख्वा के शहर बन्नू में कोरोना वायरस की वैक्सीन न लगवाने वाली 6 लेडी पुलिस एहलकारों को मुअत्तल कर दिया गया है और उनकी तनख्वाहें भी रोकने का हुक्म जारी कर दिया गया है। नाज़रीन मोहतरम, ये था आज का खबरनामा जो मैं आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुआ था। उम्मीद है कि आपको ये सेगमेंट पसंद आएगा। आपसे गुजारिश वही है कि आप हमारे चैनल BBC अपडेट TV को सब्सक्राइब करें, इसके प्रोग्राम को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में आकर कमेंट करना मत भूलिए, क्योंकि आपका कमेंट करना हमारी इज़्ज़त अफजाई और हौसला अफजाई का सबसे बड़ा ज़रिया होता है। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला की हुज़ूर दुआ है कि वो हमें ईमान और सेहत की सलामती के साथ ज़िंदा रखे और हमारा खात्मा ईमान के ऊपर करे और रोज़ महशर नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफात और ज़ियारत नसीब फरमाए। आमीन या रब्बिल आलमीन। इसी दुआ के साथ अपने मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग को इजाज़त दीजिए। इंशाअल्लाह कल नए प्रोग्राम में नई खबरों और नए मौज़ूआत के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िरी होगी। तब तक अल्लाह हाफ़िज़।